बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आपकी अच्छे बुरे खट मीठे स्वीट सभी तरह के सवालों के साथ हाज़िर। एक ख़ातून ने इस हफ़्ते मुझे डांटा है, बल्कि डांट पिलाई है, और डांट उन्होंने इन जुमलों में पिलाई है कि हमें पता है कि आपके पास इस मर्ज़ का इलाज है और आपने बहुत सारी बच्चियों का दुख दूर किया, उन्हें शर्मसारी से बचाया है, लेकिन आप इस पे बात ना किया करें। मैं बिल्कुल नहीं करूँगा। लेकिन साथ ही मेरी टीम ने मुझे जो पेज दिया है उस पर दूसरा सवाल उस बच्ची का है। वो कहती है कि मैं 22 साल की हूँ और मुझसे गुनाह हो गया है। आपकी वीडियो देखी है, मैं बहुत रोई हूँ, पर हिम्मत की है और आपसे रब्ता किया है, मेरी मदद करें। मेरे बच्चे, अब वो आपकी आंटी ने मुझे डांटा, मैं कैसे मदद करूँ? मैं आपके इस सवाल का जवाब भी नहीं दे रहा, समझा भी नहीं रहा, डांट भी नहीं रहा। हमारी को पिछली वीडियो देख लीजिए, उसमें से कोई चीज़ समझ आए तो उसे अमल कर लीजिए। वैसे ये जो डांट होती है ख़वातीन की, अल्लाह माफ़ करे, पिद्दी सी बात पे भी ये बड़ा सारा डांट देती हैं, और बाज़ दफ़ा बड़े बड़े कारनामों पे भी दो जुमले मोहब्बत के और अकीदत के या कुछ तारीफ़ और तहसीन के, ना अपने घर वाले को और ना किसी और को, हम तो ज़ाहिर किसी वो किताब में भी नहीं है, तो अपने घर वालों के साथ भी ये अच्छा मोहब्बत भरा सलूक नहीं करती। अच्छा, ख़वातीन अगर अल्लाह की तक़सीम पे राज़ी हो जाया करें तो यकीन मानिए ज़िंदगी बहुत आसान हो जाए। मैंने जितने मर्दों को या औरतों को देखा है जो अल्लाह की तक़सीम पे राज़ी, यानी उनका दिल काने हो जाता है, कनात कर लेता है। अदरवाइज़ लालच से तो आपकी आंखें फटी की फटी, आपका दिल भी फटने वाला हो जाता है, और आप एक ऐसी रूह बन जाते हो जिस पे किसी चीज़ का कोई असर नहीं होता। एक दफ़ा बड़ी मज़े की चीज़ मैंने पढ़ी कि कोई फ़लसफ़ी किसी बूढ़े आदमी को पढ़ा रहा था। तो राह चलते किसी बंदे ने पूछा, क्या कर रहे हो? अच्छा, पता है कि पढ़ा रहा है, लेकिन लोग भी सवाल करने से बाज नहीं आते। तो उसने कहा कि मैं स्याह हबशी को नहला रहा हूँ ताकि ये चिट्टा हो जाए। अब बात समझें उसकी गहराई और डेप्थ। मुझे कभी कभी ऐसा नहीं लगता कि मैं स्याह हबशियों को पढ़ा रहा हूँ कि चिट्टे हो जाएं। मुझे उम्मीद होता है कि जिनसे मैं बात कर रहा हूँ इनके दिल में चीज़ का असर होता है और अपने आप को ये बेहतर भी करते हैं। अल्लाह की तक़सीम की बात करें तो भी इनको समझ आती है, अल्लाह की मोहब्बत की बात करें तो भी इनको समझ आती है। वैसे एक जो ख़राब सी चीज़ मैंने नोटिस की है वो ये भी है कि जब मैं बहुत दीनी मौज़ूआत पे या एथिकल मौज़ूआत पे बात करता हूँ तो आप में से कितनी ख़वातीन उसको स्किप कर जाती हैं। मुमकिन है मर्द स्किप करते हो, अब ये तो जो का पता नहीं चलता, लेकिन इस पे मेरे दिल पे थोड़ा बोझ पड़ता है। और आई विश, मेरी बड़ी स्ट्रॉन्ग ख्वाहिश है कि हम इन मौज़ूआत के साथ साथ ज़िंदगी के जो दूसरे मौज़ूआत हैं जिसमें आप अपने बच्चों को, आप अपने ख़ानदान वालों को भी लीड कर सकें। अभी आप सोचें, वो ख़ातून हैं इस्लामाबाद की, डॉक्टर हाशमी, निगत हाशमी, और उनकी बहन हैं जो लाहौर में हैं, वो भी हाशमी हैं। यानी ये निगत हैं, उनका नाम थोड़ा मुख्तलिफ है, अभी मुझे याद आता तो मैं बताता हूँ। ओके, अच्छा, इनकी एक एक पढ़ाई हुई शागिर्द जो है, जहाँ ब्याह के गई हैं, जिस घर में भी, जिस गांव में भी, वहाँ जाकर उन्होंने अपने घर में मदरसा बनाया, कुरान की दावत आगे लेके चली है। यानी आप सोचें, एक खातून अगर पूरे खुलूस से, पूरी मोहब्बत से ये करती हैं। दो सगी बहनें हैं ये, सरगोदा से इनका ताल्लुक़ था, एक को इस्लामाबाद में अल्लाह ने अड्डा दिया, एक को लाहौर में दिया। एक के मियाँ बसरा साहब हैं, दूसरे के, इनके मैं मियाँ को जानता हूँ, वो दूसरी के मियाँ से नहीं मेरा तारफ़। अब तो माशाल्लाह उनके बच्चे भी ज़रा बड़े हो रहे हैं, वो भी उस राह पे चलेंगे। तो इसी तौर पे मेरी ख्वाहिश है कि ख़ानदानों को लेके जो सोच और जिस फ़िक्र का मैंने आगाज़ किया था, अल्हम्दुलिल्लाह अब जगह जगह बड़े बड़े सीरियस और बड़े बड़े नॉन सीरियस लोग ख़ानदानों की खूबसूरती पे, ख़ानदानों की जुड़त पे बात करने लगे हैं। सितंबर के फर्स्ट वीक में हमने एक दिन रखा है अलहमरा में, इंशाल्लाह ये ओपन एयर में होगा,
الحمرا جو مال روڈ پہ ہے اسے اوپن مائک کہتے ہیں، اور وہاں پہ یہ فری ہوگی انشاءاللہ آپ کی انٹری، اور شام 7 بجے سے 8 بجے تک ہمارا سیشن ہوگا میاں بیوی دونوں کے لیے۔ اور یوں سمجھیں کہ ایک اچھے خاندان کو کن خوبیوں سے اور خوبصورتیوں سے چلنا چاہیے کہ اس پہ رحمت بھی اترے، اس پہ خوشی بھی اترے، خیر بھی اترے، برکت بھی اترے۔ اس کا انگریزی میں نام تو رکھا ہے کہ پروفٹک وے آف جو فیملی ہے وہ کیا ہے، اور ہم اس کو اوپن رکھا تاکہ نئے لوگ بھی آ سکیں۔ تو غالباً 6 یا 7 ستمبر ہے تاریخ، میں آپ کو اگلے کسی ایک آدھ اور میں کنفرم کر دوں گا۔ اور اچھا جی، اب آتے ہیں فائزہ، کہتی ہیں میرے شوہر کہتے ہیں کہ تم اپنی امی کی طرف چلی جایا کرو، چلی جاؤ، چونکہ میں جاب نہیں کر رہا، جب جاب لگ جائے گی تو پھر تمہیں واپس لے آؤں گا۔ تو فائزہ بیٹا، یہ جو نسخہ ہے اس میں سے ایک اور آسانی بھی ہو سکتی ہے، اسے کہ آپ بھی میرے ساتھ چلیں، وہاں جائیں گے، ہفتہ رہیں، 10 روز رہیں، اماں کھانا بھی کھلائیں گی، خدمت بھی کریں گی، دعائیں بھی دیں گی، کیونکہ بیٹی ساتھ ہوگی تو دعا میں تاثیر بھی زیادہ ہوگی نا، کہ اللہ جلدی اس کا کام لگ جائے۔ اور ممکن ہے سسر اپنے تعلقات استعمال کر کے آپ کے لیے کوئی اوپننگ نکال دیں، ممکن ہے سسر یا ساس اپنی بیٹی کے لیے کوئی جاب کا کر دیں، تو وہ جگہ زیادہ آپ کے لیے سود مند ہوگی۔ یہ اپنی بیوی کو یا بچوں کو گھر سے بھیجنے والے لوگ چور دروازے میں یا ایک ایسی پناہ گاہ ڈھونڈتے ہیں جہاں ذمہ داری نہ ہو، یہ ٹھیک نہیں ہے۔ وہ آپ کی ذمہ داری ہے، وہ رہے گی۔ آپ ایسے ہیں کون اس کو کھلانے والے؟ رازق اللہ ہے، رزق وہ دیتا ہے۔ کیا آپ کے گھر والوں نے باما کرنی شروع کر دی ہے؟ اگر آپ سے نہیں کمایا جا رہا تو کوئی مسئلہ نہیں، کوشش کریں، دعا کریں، اپنی بیوی کو کہیں وہ بھی ایفرٹ کریں، انشاءاللہ کہیں نہ کہیں آس پاس اس کی جاب لگ جائے گی۔ جس زمانے میں ہم زندہ ہیں، مرد اکیلا نہ رہنا چاہیے، نہ ہے کہ وہ ساری ایفرٹ خود کر رہا ہو۔ لوگوں پہ برے دن آتے ہیں، پر برے دن ہم کو ان آزمائشوں میں ڈبونے کے لیے نہیں آتے، ہم کو مضبوط کرنے کے لیے آتے ہیں۔ جیسے آپ کہتے ہیں نا کہ اگر کم ظرف پہ برا وقت آئے تو باما کرتا ہے، روتا ہے، کرلاتا ہے، اعلیٰ ظرف پہ برا وقت آئے تو اس پہ بھی وہ صبر کرتا ہے اور اس کو اجر میں ڈھال لیتا ہے۔ کمینے لوگوں کو مال مل جائے تو وہ اکڑتے ہیں، اتراتے ہیں، اور آپ کے میاں کو اور آپ کو مال ملے، دیکھیں ملنا ہی ملنا ہے، آج نہیں تو کل، کل نہیں تو پرسوں، نہ اس پہ اترانا ہے، نہ اس پہ کوئی زوم کرنا ہے، اللہ کا شکر ادا کرنا ہے۔ اور شکر کرنے والوں کو نعمتیں زیادہ ملتی ہیں، نہ شکروں سے نعمتیں چھنتی ہیں۔ اور جب مشکل ہو تو پھر ہمیں تو حکم ہے دعا سے اور نماز سے کام لیتے ہیں، بیوی کو گھر سے تھوڑی نکالتے ہیں، اللہ معاف کرے، یعنی وہ ایک پورا بندہ ہے جو دعاؤں کی مشین ہے، وہ روئے گی، دعا کرے گی تو زندگی آسان ہوگی نا۔ اپنی بیویوں پہ اعتماد بھی کرنا چاہیے، اعتبار بھی کرنا چاہیے، اور ان کی اس خوبی کو وہ مردوں سے زیادہ اللہ سے محبت کرتی ہیں، یہ تو بالکل میرا پکا فیتھ ہے۔ اپنی بیوی کو دیکھ کے بھی، اپنی ماں کو دیکھ کے بھی، اپنے بچوں کو دیکھ کے بھی، اور اللہ ان لڑکیوں کی باتیں زیادہ سنتے ہیں، ان کی دعاؤں کو زیادہ قبول کرتے ہیں۔ جب جب برکت چاہیے ہو، جب جب زندگی میں کوئی مشکل آئے تو اپنی بیٹیوں کے ہاتھ اٹھوائیے، اپنی بیویوں کے ہاتھ اٹھوائیے، اپنی ماؤں کے ہاتھ اٹھوائیے۔ یقین مانیں میرا مہربان رب ان ہاتھوں کو کبھی خالی نہیں بھیجتا، میں نے کبھی خالی آتے دیکھے نہیں ہیں۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت، السلام علیکم۔